तुम तरस जाओगे मेरे दीदार को भी, कुछ इस तरह हम तुम्हें बेगाना कर देंगे। ऐसा कौन आ गया है तेरी ज़िंदगी में जो तुझे मेरी याद आने का मौका ही नहीं देता। बड़ी खामोशी से गुजर जाते हैं हम एक दूसरे के करीब से, फिर भी कमबख्त दिलों का शोर सुना ही दे ही जाता है। ये दिल भी बड़ी बेबस चीज़ है, देखता सभी को है पर ढूंढता सिर्फ तुझी को है। खामोशी तुम्हारी नज़रों ने एक काम गजब का कर डाला। पहले थे हम दिल से तन्हा, अब खुद से ही तन्हा कर डाला। हर एक सांस खींचती क्यों है मुझे उसकी तरफ, क्या वो भी मेरे लिए बेकरार रहते हैं। जिसके लफ्ज़ों में हमें अपना अक्स मिलता है, बड़े नसीबों से ऐसा कोई शख्स मिलता है। बूंद बूंद बेकरारी हमारी, कतरा कतरा मोहब्बत तुम्हारी। कभी खफा मत होना हमसे, पता नहीं ज़िंदगी कब तक साथ निभाएगी। अगर आप भी हमसे रूठ जाओगे तो मौत ज़िंदगी से पहले आ जाएगी। शायद उम्मीदें ही होती हैं गम की वजह, वरना ख्वाहिशें रखना कोई गुनाह तो नहीं। इल्ज़ाम लगाने का अंदाज़ा इतना बेहतरीन था उनका कि हमने खुद के खिलाफ ही गवाही दे दी। नहीं भाता अब तेरे सिवा किसी और का चेहरा, तुझे देखना और देखते रहना दस्तूर बन गया है। अब क्यों रहना चाहेगा कोई किसी के दिल में उम्र भर। सुना है किराए पर दिल मिलने लगे हैं इस शहर में। तन्हा कर गया वो शख्स मुझे सिर्फ इतना कहकर, सुना है मोहब्बत बढ़ती है बिछड़ जाने के बाद। ज़िंदगी की राहों में मुस्कुराते रहो हमेशा, उदास दिलों को हम दर्द तो मिलते हैं, हम सफ़र नहीं। तेरे बाद हमने दिल का दरवाज़ा खोला ही नहीं, वरना बहुत से चांद आए इस घर को सजाने के लिए। कोई खुशियों की चाह में रोया, कोई दुखों की पनाह में रोया। अजीब सिलसिला है ये ज़िंदगी का, कोई भरोसे के लिए रोया, कोई भरोसा करके रोया। लेकर के मेरा नाम मुझे कोसती तो है, नफ़रत में ही सही पर मुझे सोचती तो है। जो नज़र से गुज़र जाया करते हैं वो सितारे अक्सर टूट जाया करते हैं। कुछ लोग दर्द को बयां नहीं होने देते, बस चुपचाप बिखर जाया करते हैं। बहुत महंगी है मोहब्बत साहब, शौक मत रखिए, ज़िंदगी देके भी नहीं चुकता है कर्ज दिल का। तोड़ेंगे गुरूर इश्क का और इस कदर सुधर जाएंगे। खड़ी रहेगी मोहब्बत रास्ते पर, हम सामने से गुजर जाएंगे। माना कि तेरे दर पे हम खुद चलकर आए थे, ए इश्क दर्द दर्द और बस दर्द, ये कहाँ की मेहमान नवाजी है। बहुत अंधेरा है ए इश्क तेरी गलियों में, हमने दिल भी जलाया फिर भी रोशनी ना हुई। सिर्फ यादें रह जाती हैं याद करने के लिए, और वक्त सब कुछ लेकर चला जाता है। ज़ख्मी हो गई नींद मेरी, ख्वाबों पर किसने वार किया। जिस्म तो सलामत बच गया, रूह को किसने मार दिया। वो हाल भी ना पूछ सके हमें बेहाल देखकर, हम हाल भी ना बता सके उसे खुशहाल देखकर। नींद भी नीलाम हो जाती है दिलों की महफिल में जनाब, किसी को भूल कर सो जाना इतना आसान नहीं होता। ये दिल बुरा ही सही पर भरे बाजार तो ना कहो, आखिर तुमने भी इसमें कुछ दिन गुजारे हैं। मैंने तड़प कर कहा बहुत याद आते हो तुम, वो मुस्कुरा कर बोले तुम्हें और आता ही क्या है। तुम्हारी फिक्र करने के लिए हमारा रिश्ता होना ज़रूरी तो नहीं, एहसास की ही तो बात है, तुम्हारी इजाज़त भी ज़रूरी नहीं। सब कुछ पा लिया तुमसे इश्क करके, बस कुछ रह गया तो वो तुम ही थे। इश्क के आगोश में आने वालों सुनो, नींद नहीं आती बिना महबूब की बाहों के। जिस कदर उसकी कदर की उस कदर बेकदर हुए हम। नाकाम निकली मेरी हर कोशिश उसे मनाने की, ना जाने कहाँ से सीखी है जालिम ने अदा रूठ जाने की। बदलते इंसानों की बात हमसे ना पूछो, हमने अपने हमदर्द को हमारा दर्द बनते देखा है। वह जो तकदीर में लिखे नहीं होते हैं, उनकी आरज़ू को इश्क कहते हैं।
فرق چہرے کی ہنسی پر صرف اتنا سا پاتے ہیں، پہلے آتی تھی اب لاتے ہیں۔ اور کیا لکھوں اپنی زندگی کے بارے میں، جو زندگی ہوا کرتے تھے وہی بچھڑ گئے۔ حقیقت سے بہت دور ہے خواہشیں میری، پھر بھی ایک خواہش ہے کہ ایک خواب حقیقت ہو۔ درد سے ہاتھ نہ ملاتے تو اور کیا کرتے، غم کے آنسو نہ بہاتے تو اور کیا کرتے۔ اس نے مانگی تھی ہم سے روشنی کی دعا، ہم خود کو نہ جلاتے تو اور کیا کرتے۔ تم یاد آؤ گے یقین تھا، اتنا آؤ گے اندازہ نہیں تھا۔ تمہیں جب پایا ہی نہیں میں نے تو کھونے کا درد کیوں ہوتا ہے۔ بڑی آسانی سے دل لگائے جاتے ہیں، پر بڑی مشکل سے وعدے نبھائے جاتے ہیں۔ لے کر جاتی ہے محبت ان راہوں پر جہاں پر دیے نہیں دل جلائے جاتے ہیں۔ تقدیر بنانے والے تو نے حد کر دی، تقدیر میں کسی اور کا نام لکھا اور دل میں چاہت کسی اور کی بھر دی۔ آپ کی کمی سے میرا دل اداس ہے، پر مجھے تو آپ سے ملنے کی آس ہے۔ زخم نہیں پر درد کا احساس ہے، ایسا لگتا ہے جیسے دل کا ایک ٹکڑا آپ کے پاس ہے۔ میں نے سب کچھ پایا ہے، بس تجھے پانا باقی ہے۔ کچھ کمی نہیں زندگی میں، بس تیرا آنا باقی ہے۔ بار بار زندگی کو آزمایا ہے ہم نے، ہر پل ہر لمحہ صرف غم پایا ہے ہم نے۔ دل کے ٹکڑے اسی نے کیے ہیں ہمارے، دل کی گہرائیوں میں جسے بسایا ہے ہم نے۔ یوں خاموش نہ رہنے دے گی یادیں میری، جب بھی تم تنہا ہوگے ہمیں ہی گنگناؤ گے۔ تیرے سوا کون سما سکتا ہے میرے دل میں، روح بھی گروی رکھ دی ہے میں نے تیری چاہت میں۔ تیرا خیال دل سے مٹایا نہیں ابھی، بے وفا میں نے تجھے بھلایا نہیں ابھی۔ تم یاد نہیں کرتے ہم تمہیں بھلا نہیں سکتے، تمہارا اور ہمارا رشتہ اتنا خوبصورت ہے تم سوچ نہیں سکتے، ہم بتا نہیں سکتے۔ دو پل کا چین عمر بھر کی بے قراری ہے، کسی نے ٹھیک ہی کہا ہے محبت لا علاج بیماری ہے۔ دور رہ کر بھی تمہاری ہر خبر رکھتے ہیں، ہم پاس تمہیں کچھ اس قدر رکھتے ہیں۔ وہ کہتی تھی بہت پسند ہے مجھے مسکراہٹ تمہاری، بس پھر کیا چھین کے لے گئی۔ دھڑکتے رہیں گے تمہارے دل کی گہرائیوں میں دن رات ہم، جو کبھی ختم نہ ہو وہ احساس ہے ہم۔ اٹھا کر کفن چہرہ میرا نہ دکھانا ان کو، اسے بھی تو پتہ چلے کہ یار کا دیدار نہ ہو تو کیسا لگتا ہے۔ یہ بے وفا وفا کی قیمت کیا جانے، یہ بے وفا غم محبت کیا جانے۔ جنہیں ملتا ہے ہر موڑ پر نیا ہم سفر، وہ بھلا پیار کی قیمت کیا جانے۔ مزہ چکھ لینے دو اسے غیروں کی محبت کا یارو، اتنی چاہت کے بعد جو میرا نہ ہوا وہ اوروں کا کیا ہوگا۔ میں نے زندگی سے کچھ نہیں مانگا تیرے سوا، اور زندگی نے مجھے سب کچھ دیا تیرے سوا۔ میں اپنی پریشانی بتا بھی نہیں سکتا، اس کی محبت کو بھلا بھی نہیں سکتا۔ ساحل پہ لکھا ہوا نام مٹا دیتا ہوں، لیکن اس دل پہ لکھا ہوا نام میں مٹا بھی نہیں سکتا۔ جسے چاہا کاش وہ ہمارا ہوتا، خواہش کا بھی کوئی کنارہ ہوتا۔ یہ سوچ کر میں نے اسے روکا نہیں، دور ہی کیوں جاتا اگر وہ ہمارا ہوتا۔